बच्ची की आवाज ने मुझे अचानक मुतवज्जे कर लिया। हेलो, देखिए ऐश कॉर्नर से मिस नेल्स को बुला दीजिए, मैं उनके घर से बोल रही हूँ। थैंक यू। कुछ देर के बाद उसने कहा, हाँ आंटी, मैं केल्स बोल रही हूँ, अंकल मैडलिनो आए हुए हैं। जी आंटी, बेहतर है। ओके ओके। उसने फोन बंद कर दिया। फिर मेरी तरफ इस अंदाज में देखने लगी। न जाने क्यों मेरे दिल को दुख हुआ था। बच्ची जरूरत से ज्यादा खौफजदा हो गई थी। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं उसे दिलासा दूं। जो कुछ मैंने समझा था वो बेहद खतरनाक था। मैंने बच्ची को करीब बुलाते हुए कहा, डियर कैलिस, यूं लगता है जैसे तुम बहुत खौफजदा हो। नहीं अंकल, बिल्कुल नहीं। आप मुझे सॉरी तो कर चुके हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और मेरे मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकलेगा, बल्कि मैं तो भूल ही गया कि तुमने क्या कहा था। थैंक यू अंकल। मैं आपके लिए कॉफी बनाऊं? नहीं प्यारे बेटे, तुम पढ़ती हो? जी अंकल। अच्छा, वो तुम्हारा छोटा भाई टोनी, वो भी पढ़ता है? और कोई बहन भाई है तुम्हारा? नहीं अंकल। कैल्स, यहाँ तुम्हें कैसा लगता है? जी ठीक लगता है अंकल। तुम्हारी दोस्त लड़कियां भी होंगी? नहीं। क्यों? बस नहीं है अंकल। तुम जिस स्कूल में पढ़ती हो वहाँ लड़कियां तो है ना? जी अंकल हैं। तो फिर बस वो मेरी दोस्त नहीं है। क्यों? बस अंकल नहीं है। क्या वो तुम्हें दोस्त बनाना पसंद नहीं करती? मैंने सवाल किया। जी। वो मध्यम लहजे में बोली। ये भी एक अलमिया था और ये बात भी मेरी समझ में आ गई थी कि लड़कियां से दोस्त बनाना क्यों पसंद नहीं करती। वाकई बहुत दुख भरी दास्तान थी। बड़ा अजीब मामला था। अगर इस जजीरे से हटकर कोई जगह होती तो मैं कुछ न कुछ करता उन लोगों के लिए, लेकिन जाहिर है जिन हालात का शिकार था उनमें तो अपनी ही जिंदगी हर लम्हे खतरे का शिकार रहती थी। किसी और के लिए भला क्या किया जा सकता है। लेकिन फिर भी न जाने दिल के किसी गोशे से ये आवाज उभरी कि माय डियर जहांगीर जमाल शाह, जिंदगी में कितने मफादात की निगरानी की है, कहां कहां जान की बाजी नहीं लगा दी। पहले कभी कब सोचा है कि जिंदगी बाकी रहेगी या खत्म हो जाएगी? तो फिर अब इस कदर एहतियात क्यों? ये दुखों के मारे इंसान हैं। इन्हें अगर जिंदगी की आसाइश ना मिले तो फिर तुम्हारी जिंदगी में रहा ही क्या? ये तो कोई बात ना हुई कि अपनी मर्जी से जिसे दिल चाहे नवाज दिया, और जहाँ इंसानों को इंसानियत की जरूरत पेश आई वहाँ मसलत आड़े आ गई। नहीं डियर कैल्स, तेरी नन्ही सी खूबसूरत आंखों में ये आंसू हजारों जिंदगियों से ज्यादा कीमती हैं। अभी तुझसे वादा तो नहीं कर सकता, लेकिन जहाँ तक सलाहियतों ने काम किया तुझे इस जहन्नुम से निकाल कर आजादी देने की कोशिश करूंगा। ये मेरा वादा है। मैंने दिल ही दिल में फैसला कर लिया था। कुछ देर के बाद नेल्स की आवाज सुनाई दी। उसने बेल बजाने के साथ साथ कैल्स को आवाज भी लगाई थी। गालिबन वो किसी वहशत का शिकार थी। कैल्स ने दरवाजा खोला तो कुछ लम्हे बाहर मदम मदम बातें होती रही। फिर वो कमरे में आ गई। हेलो डियर मैडलिनो, कैसे मिजाज हैं? ठीक हो नेल्स? तुम गालिबन ये सोच कर चली गई थी कि शायद मैं ना आऊं। बिल्कुल यही सोचा था मैंने। तुमने इसके अलावा तो और कुछ नहीं सोचा डियर? वो कतरे बेतकल्फी से बोली। मसलन ये कि आई एम सॉरी। माइंड तो नहीं करोगे मेरी बात का? नहीं करूंगा, बशर्ते के सच बोलने का वादा करो, मैंने कहा, और वो एक लम्हे के लिए चोर सी हो गई। दरवाजे में कैल्स खड़ी हुई थी। उसने गर्दन घुमाकर कैल्स को देखा। मैं तो खैर कयामत तक कोई ऐसी बात ना करता कि कैल्स ने ऐसा कुछ कहा है जिसने मुझे मशकूक कर दिया है, लेकिन नो उम्र बच्ची की सहमी हुई कैफियत बताती थी कि वो कोई जुर्म कर चुकी है। नेल्स के चेहरे पर खुजालत के आसार नजर आए। मैंने जल्दी से कहा, अरे तुम इस कदर संजीदा कैसे हो गई? तुमसे झूठ बोलते हुए एक गुनाह का एहसास होता है। झूठ बेशक बोला जाता है, लेकिन इन लोगों से जिनसे झूठ बोलना जरूरी हो। तो फिर और क्या कहना चाहती थी तुम? यही कि तुम ये ना सोच रहे हो कि तुम गॉड सिस्टम पर हो, उसने जीपते हुए अंदाज में कहा, और मुझे बेख्तियार हंसी आ गई। बड़ी दिलचस्प बात है नेल्स। वैसे मैं बताऊं तुम्हें, ये नहीं सोच रहा था मैं, खुसूसन तुम्हारे ये बताने के बाद कि यहाँ कार्ड ही इशू होते हैं। तुम्हारा कल का पेमेंट मैंने वसूल भी कर लिया। और अब किसकी तलाश में गई थी? अरे हाँ कैल्स बेटे, तुमने कॉफी पिलाने का वादा किया था। क्या तुम्हें कॉफी बनानी आती है? तुम यहाँ क्यों खड़ी हुई हो? जाओ, अब अंकल से कॉफी बनाने के लिए कहा है तो कॉफी बना कर लाओ। यस आंटी, वो जल्दी से बोली, और उसकी आंटी कहने पर नेल्स ने चोर निगाहों से मुझे देखा। मुझसे बर्दाश्त न हो सका। मैंने कहा, बैठो नेल्स, तुम गालिबन मेरे इस तरह बुलाने से कुछ परेशान हो गई हो। वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ी और कुर्सी पर बैठ गई। फिर उसने कहा, पता नहीं कसमों पर यकीन रखते हो या नहीं, मैं बड़ी से बड़ी कसम खा कर कहती हूँ कि ऐसी बात नहीं है, बल्कि निहायत खुशी से मैं तुम्हारा नाम सुनकर यहाँ आई हूँ। बस ऐसे ही तबीयत कुछ उलझ सी गई है, बच्चों की वजह से, मैंने कहा, और उसके चेहरे पर सर्द से तासुरात फैल गए। उसने आहिस्ता से कहा, हाँ बच्चों की वजह से। क्यों? मैंने चुभते हुए लहजे में सवाल किया। मुझे अंदाजा हो चुका है कि कैल्स तुम्हें बहुत कुछ बता चुकी है, लेकिन यकीन करो मैंने कैल्स से ये पूछा जरूर था कि कहीं उसने तुम्हें तफसील बता तो नहीं दी है। वो खौफजदा है और खौफ से उसकी बुरी हालत है। उसने मुझे मना किया है कि उसने कुछ नहीं बताया, लेकिन डियर अगर उसने तुम्हें कुछ बता भी दिया है तो यकीन करो इस वक्त उसने मुझ पर एहसान किया है। उसने मुझे कुछ नहीं बताया।
لیکن اگر تم کچھ بتانا چاہتی ہو تو ضرور بتاؤ نیلس، کیونکہ میں اپنے اور تمہارے درمیان سچ کے رشتوں کو مجروح نہیں کرنا چاہتا۔ وہ چند لمحات سوچتی رہی، پھر اس کے نقوش پتھرا سے گئے۔ اس نے آہستہ سے کہا، جو کچھ میں کر رہی ہوں کیا اس کے نتیجے میں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا؟ مطلب یہ کہ کیا کوئی ابوالہوس اپنے اولاد یہاں چھوڑ کر نہیں جا سکتا تھا؟ ایسا ہوا ہے کیلس، اور ٹونی میرے ہی بچے ہیں۔ ہاں، دونوں میری ہی اولاد ہیں، میری کوئی بہن نہیں ہے۔ میں اپنے گاہکوں سے جھوٹ بولتی ہوں، عموماً یہ بچے پوشیدہ رہتے ہیں، بس بچے ہی ہیں، کبھی کبھی غلطی ہو جاتی ہے، لیکن آج تک وہ غلطی نبھتی چلی آئی ہے۔ آج پہلی بار کسی کو یہ پتا چلا ہے کہ میں 2 بچوں کی ماں ہوں۔ تم سمجھ رہے ہو نا؟ بچوں والی عورت کو کوئی قبول نہیں کرتا۔ اپنے جسم کو سنبھالے رہو، نوخیز نظر آنے کی کوشش کرتے رہو، لوگوں سے جھوٹ بولو، کام بن جاتا ہے۔ شراب کے نشے میں چور لوگ اس بات پر کہاں غور کرتے ہیں کہ کون کیا ہے۔ سمجھ رہے ہو نا میری بات؟ اس نے کہا۔ اس کی آواز میں آنسو گندے ہوئے تھے۔ میں خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ اتنی دیر میں کیلس کافی بنا کر لے آئی۔ میں نے اسے آہستہ سے کہا، جاؤ بیٹے، آرام کرو، میں بات کر رہا ہوں تمہاری آنٹی سے۔ بچی خاموشی سے واپس چلی گئی۔ میں دیر تک سوچتا رہا، پھر نیلسی چونکی اس نے کافی بنا کر میرے سامنے رکھی اور دوسری پیالی لے کر خود بیٹھ گئی۔ میں نے اسے کہا، تمہیں یہاں کتنا عرصہ گزر گیا نیلس؟ 8-9 سال ہو گئے۔ کیا تم بتا سکتی ہو کہ یہاں تمہارا آنا کس طرح ہوا؟ اس نے کافی کے گرم گرم گھونٹ لیے، جیسے گرم کافی کو میدے میں اڈیل کر اپنے وجود کو اندر سے سلگانا چاہتی ہو۔ پھر اس نے آہستہ سے کہا، نسلاً آئرش ہوں، آئرلینڈ کی رہنے والی۔ گھر بار سب کچھ تھا، ماں باپ بھی تھے اور گھر کے دوسرے افراد بھی، بس ایک غلطی کا شکار ہو گئی۔ یہ کالج کے دور کی بات تھی۔ ایک نوجوان سے محبت کرنے لگ گئی جس کا نام پیڈرو تھا۔ پیڈرو بہت اچھا انسان تھا۔ غلطی یہ ہو گئی کہ ایک بار میں نے کالج کے ایک پروفیسر کو قابل اعتراض حالت میں دیکھ لیا۔ غلطی سے اس کے کمرے میں داخل ہو گئی تھی۔ وہاں جو منظر نگاہوں کے سامنے آیا، اسے دیکھ کر دک سے رہ گئی، قدم جم گئے۔ میں بہت دیر تک وہاں کھڑی رہی، یہاں تک کہ پروفیسر نے خود ہی مجھے باہر نکالا تھا۔ جو عورت اس کے ساتھ تھی وہ ایک جرائم پیشہ عورت تھی۔ پروفیسر تو خیر اس سلسلے میں کچھ نہ کر سکا، لیکن اس عورت نے مجھ سے روابط بڑھانا شروع کر دیے، اور پھر ایک بار اس نے مجھے ایک ایسی جگہ طلب کر لیا جہاں اس نے پہلے ہی برائی کا انتظام کر رکھا تھا۔ میں زخمی ہو گئی اور میری قابل اعتراض حالت میں تصاویر اتار لی گئی۔ اس کے بعد ان تصاویر کے ذریعے مجھے بلیک میل کیا جاتا رہا اور میں ان کے اشاروں پر ناچتی رہی، یہاں تک کہ ایک رات مجھے ایک ہوٹل میں طلب کیا گیا۔ یہاں مجھے ایک شخص کے سامنے پیش کرنا تھا۔ جانتے ہو یہ شخص کون تھا؟ یہ پیڈرو تھا، جسے خود بھی معلوم نہیں تھا کہ جس کو اس نے طلب کیا ہے وہ کون ہے اور اس سے کیا چاہتی ہے۔ پیڈرو نے مجھے دیکھا اور ششدر رہ گیا۔ تب میں نے پیڈرو کو ساری حقیقت بتا دی۔ میں نے اس سے مدد مانگی، لیکن وہ اتنا بددل ہوا کہ فوراً ہی وہاں سے چلا گیا۔ اس نے اپنا ملک بھی چھوڑ دیا، وہ بیروت جا کر آباد ہو گیا تھا۔ پیڈرو مجھ سے اتنی محبت کرتا تھا کہ شاید اس کے بعد محبت کا تصور ہی ختم ہو جائے۔ اس کے بارے میں مجھے بہت سی باتیں معلوم ہوئی۔ پتہ چلا کہ وہ بیروت میں تجارت کی زندگی گزار رہا ہے۔ اس نے نہ تو کسی سے محبت کی ہے، نہ شادی، بس ایک فرم میں کام کرتا ہے، تنہا رہتا ہے۔ پیڈرو کی تو یہ کیفیت تھی، لیکن میں برائیوں میں غرق ہوتی چلی گئی، اور پھر میں نے ایرینا ہارٹ کو قتل کر دیا۔ ایرینا ہارٹ بری عورت تھی جس نے میری زندگی برباد کی تھی۔ قتل کے نتیجے میں مجھے سزائے موت ہوئی، لیکن پھر کچھ لوگوں کے ساتھ میں سزا ملنے سے پہلے فرار ہو گئی، اور اس کے بعد کی کہانی مبہم ہے۔ میں چھپتی رہی، زندگی بچانے کے لیے دوڑتی رہی، اور یہاں تک پہنچ گئی۔ یہاں کچھ عرصے میں نے اپنی پسند کا وقت گزارا، اور اس کے بعد ان کی پسند کی زندگی گزارنے لگی۔ یہ ہے میری داستان۔ آج تک وہی زندگی گزار رہی ہوں میں۔ اپنے آپ کو سنبھالنا آتا ہے، اور دیکھ لو جسمانی طور پر میں نے اپنے آپ کو کتنا فٹ رکھا ہے۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں 9 عمری ہی سے فرار ہو چکی ہوں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو لڑک پڑے اور وہ سسک سسک کر رونے لگی۔ میں خاموش نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ بہت دیر تک اس کے آنسو بہتے رہے۔ میں نے اسے کوئی دلاسا نہیں دیا تھا۔ اس طوفان کا گزر جانا ہی اچھا تھا، اور جب طوفان گزر گیا تو میں نے مسکراتے ہوئے کہا، اگر تمہارا دل ہلکا ہو چکا ہے تو اب آؤ سکون سے بیٹھ کر بات کرو۔ سوری مائی ڈیئر میڈلینو، سوری، ویری سوری۔ مجھے بہت افسوس ہے، اور یقین کرو اس بات پر بھی افسوس ہے کہ میں نے عام لوگوں کی طرح تم سے جھوٹ بولا، لیکن مجھے معاف کر دینا۔ ایک لمحے میں تو آدمی سمجھ میں نہیں آ جاتا۔ میں اب اتنی تجربے کار بھی نہیں ہوں کہ ہر شخص کو سمجھ لینے کی بات کروں۔ تم میڈلینو مجھے ٹھکرا سکتے ہو، جو دل چاہے کرو تمہارا ہر قدم میرے لیے جائز ہوگا، لیکن پلیز مجھ سے نفرت نہ کرنا، اس لیے کہ اس کائنات میں مجھے محبت کرنے والا ایک ہی شخص ملا تھا، اور اس کے بعد میں محبت کے نام کو ترس گئی۔ تم بہت عرصے کے بعد مجھ سے اس انداز میں ملے ہو، جس میں صرف کوئی طلب ہی نہیں بلکہ اپنائیت کا ایک پہلو بھی ہے۔ پلیز میڈلینو، پلیز۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھی اور اس نے میرے پاؤں پکڑ لیے۔ میں نے اس کے دونوں بازو پکڑے، اسے سیدھا کھڑا کیا، آہستہ سے اپنی جانب کھینچا اور سینے سے لگا لیا۔ وہ میرے سینے سے لپٹی نہ جانے کتنی دیر تک روتی رہی۔ پھر میں نے اسے بٹھایا اور اس کے قریب بیٹھ کر بولا،
दोस्ती के बारे में कुछ जानती हो। उसने आंखें उठाकर मुझे देखा। गुलाबी रोती हुई आंखें कितनी हसीन लग रही थी कि मैंने उन्हें चूम लिया। फिर मैंने आहिस्ता से कहा, मैं तुम्हें लूट का माल नहीं समझता नेल्स, तुम लूट का माल नहीं हो। अगर मैंने तुम्हारी आंखें चूमी, तुम्हें सीने से लगाया, तो समझ लो कि एक नया रिश्ता कायम किया है मैंने तुमसे, और वो दोस्ती का रिश्ता है। थैंक यू मैडलिनो, थैंक यू वेरी मच, उसने नाक सुड़कते हुए कहा। और नेल्स, जब दोस्तियां हो जाती हैं तो इंसान के जज्बात कुछ मुख्तलिफ हो जाते हैं। तुम्हें यहाँ अपने तौर पर जिंदगी गुजारनी पड़ी है ना? मैं समझी नहीं। मेरा मतलब है अखराजात अपने तौर पर पूरे करती हो ना? हाँ, तो बस फिर ये समझ लो कि ये कार्ड जो मेरे पास मौजूद है ये अब सिर्फ मेरा नहीं बल्कि तुम्हारा भी है, और मेरे ऊपर कोई पाबंदी नहीं है कि मैं इस कार्ड से कितनी खरीदारी करता हूँ। उसने मेरा मतलब समझकर निगाहें उठाई और बोली, कब तक साथ दोगे? थक जाऊंगा तो तुम्हें बता दूंगा, लेकिन अब ये मुझे गवारा नहीं होगा कि यहाँ तुम्हारे इस फ्लैट में मेरे अलावा और कोई शख्स आए या तुम किसी और फ्लैट में जाओ। आई एम सॉरी, अब जो कुछ मैं कह रहा हूँ वो तुम्हें बेहद नाखुशगवार महसूस होगा, लेकिन पहली और आखिरी बार मैं ये गुस्ताखी कर रहा हूँ नेल्स। क्या तुम्हारे बदन की जरूरियात भी तुम्हारी जिंदगी में शामिल हो गई हैं? उसके जिस्म को जैसे एक झटका सा लगा। चंद लम्हे वो मुझे देखती रही, फिर उसने आहिस्ता से कहा, नहीं। तो फिर नेल्स, बदकिस्मती है मेरी कि मैं तुमसे जरा देर से रुजू हुआ। हम इस रात को अपनी जिंदगी से खारिज किए देते हैं। जब मैं पहली बार तुम्हारे पास आया था, जो लम्हात गुजरे हैं नेल्स, वो बेशक एक ठोस हकीकत रखते हैं, लेकिन हम इसे कम इल्मी के नाम कर सकते हैं। इसके बाद मेरे और तुम्हारे दरमियान सिर्फ दोस्ती का रिश्ता होगा। वो बेख्तियार हो गई, अपनी जगह से उठी और एक बार फिर मुझसे लिपट गई। इससे पहले तुम कहाँ थे? इससे पहले मुझे क्यों न मिल गए? मेरी जिंदगी का भरम ही रह जाता। काश पहले मुझे कोई सहारा दे देता। मैं उसे बहुत देर तक बहलाता रहा था। उसने मुझसे वादा किया कि अब गोशा नशीनी इख्तियार कर लेगी। मैंने उससे उसकी जरूरियात पूछी और उसे तसल्लियां देता रहा। बहरहाल ये रात हमने बहुत सी बातें करते हुए गुजारी थी। कितना ही जज्बाती हो जाता, लेकिन नेल्स को अपने बारे में नहीं बता सकता था। ये एक अहमकाना अमल होता, और बहर तौर मैं इतना अहमक नहीं था। अलबत्ता दूसरे दिन जब वहाँ से बाहर आया तो तबीयत पर एक खुशगवार सी कैफियत तारी थी और बदन हल्का फुल्का सा महसूस हो रहा था। कोई भी अच्छा काम करके अगर जहन इस तरफ मतवज्जे ना भी हो, तब भी अंदर से एक ऐसी चीज उभरती है जो तबीयत को खामखा ही चूचाल बना देती है। यही कैफियत उस वक्त मेरी थी। बाकी दिन अपनी रिहाइश गाह पर ही गुजारा। मुझे ये तो पता चल चुका था कि रेडमैन अभी मुझसे कोई काम नहीं लेना चाहता, इसलिए मैं आजाद ही महसूस कर रहा था अपने आप को। और जब दोपहर को इस ख्याल से तैयार होकर बाहर निकला कि रेड सिटी की आवारा गर्दी करूं, तो अचानक ही मुझे बूढ़ा चिकास याद आ गया। वो भी एक दिलचस्प शख्सियत का मालिक था। मैंने रेड सिटी के नक्शे में स्क्रैप सेंटर तलाश किया और फिर उस ट्रेन में बैठ गया जो स्क्रैप सेंटर के नजदीकी इलाके से गुजरती थी। स्क्रैप सेंटर की तलाश कोई मुश्किल काम साबित नहीं हुई। मैं वहां उतरकर फर्नीचर, मशीनरी, जहाजों के पुर्जे और गाड़ियों के कब्रिस्तान की जानिब बढ़ गया। एक हैबतनाक दुनिया यहाँ आबाद थी। जमीन पर बड़ी बड़ी क्रेनों के निशानात मौजूद थे। एक जानिब 2 क्रेनें भी खड़ी हुई नजर आईं। गालिबन यहाँ स्क्रैप की पैकिंग होती होगी और इसके बाद लाजमी बात है कि इसे समंदर में गर्क कर दिया जाता होगा, क्योंकि रेड सिटी पर इसकी अंबार लगाने के लिए ज्यादा गुंजाइश नहीं होगी। लेकिन इन दिनों ये काम नहीं हो रहा था, इसलिए कि किरणें लाग पड़ी हुई थी। तहद्दे निगाह कोई मौजूद नहीं था। मैं दे व्हीकल, मशीनों और फर्नीचर के अंबार के दरमियान से गुजरता रहा। फिर एक जगह रुक कर मैंने जोर से चिकास को आवाज दी। दूसरी, तीसरी और चौथी आवाज। इस बात की उम्मीद तो खैर मुझे भी नहीं थी कि चिकास मुझे यहाँ मिल जाएगा। बस उसके ठिकाने को देखने की दिल में समाई थी। लेकिन चौथी आवाज के जवाब में मुझे चिकास की आवाज सुनाई दी। हेलो माय फ्रेंड, हेलो हेलो, मैं आ रहा हूँ। वो एक बुलंद जगह से उतरता हुआ नजर आया और चंद लम्हात के बाद वो मेरे पास पहुंच गया। उसने बड़े पुरजोश अंदाज में मेरा इस्तकबाल किया था। कहने लगा, मैं तुम्हें बहुत पहले देख चुका था, बस ये देख रहा था कि तुम मेरी तलाश में आए हो या फिर तस्दीक करने कि मैं यहाँ रहता हूँ या नहीं। इस तस्दीक से मुझे क्या फायदा हो सकता था चिकास? मैंने कहा, थैंक यू वेरी मच कि तुम मुझे तलाश करते हुए यहाँ तक आए, मगर मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम यहाँ ही मिल जाओगे। वक्त देखो मेरी जान, वक्त देखो। लंच किए हुए तो बहुत वक्त गुजर गया है। अब जरा तैयारियों के बाद डिनर की तलाश में निकलना था। आओ, अब ऐसा भी नहीं है कि मैं तुम्हें अपनी रिहाइशगाह में चाय तक न पिला सकूं। आ जाओ, उसने कहा और मैं उसके साथ चल पड़ा। मुझे उसकी रिहाइशगाह देखने से दिलचस्पी थी, चुनाचे मैं उसके साथ काट कबाड़ के अंबार से गुजरता हुआ एक ऐसी बस के करीब पहुंच गया जिसका पिछला हिस्सा आधे से ज्यादा जमीन में दंसा हुआ था। बाकी वो ऊपर उठी हुई थी, लेकिन उसके टायर अब तक मौजूद थे। चिकास ने बड़ी नफासत से दरवाजा खोला और मुझे अंदर आने का इशारा कर दिया। मैं वसी और इस बस में दाखिल हो गया और यहाँ का मंजर देखकर मेरे होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। बस में बाकायदा बिस्तर लगा हुआ था। पानी और जरूरियाती जिंदगी के दूसरे लवाजमात भी यहाँ मौजूद थे। कंबल वगैरह भी यहाँ रखे हुए थे।
ایک ایسے شخص کے لیے یہ بہترین رہائش گاہ تھی جسے صرف زندگی گزارنے سے دلچسپی ہو۔ چیکاس نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ ہے ہمارا دولت خانہ۔ ویسے دوست، تمہاری یہاں آمد میرے لیے خوشی کا باعث ہے۔ شاید تمہیں اس بات پر یقین نہ آئے کہ میں تمہیں یاد کرتا رہا ہوں۔ تھینک یو چیکاس۔ تو اب تم یہاں بیٹھو، میں تمہارے لیے چائے بنا کر لاتا ہوں، اس نے کہا، اور میں ہنس کر بولا، ذرا تمہارا کچن بھی دیکھ لوں۔ نہیں، معزز مہمانوں کے طریقہ کار اختیار کرو، خاموشی سے یہاں بیٹھ کر چائے کا انتظار کرو، میں ابھی آتا ہوں۔ میں نے ہنستے ہوئے گردن ہلا دی۔ پھر میں بس کی کھڑکی سے چیکاس کو جاتے ہوئے دیکھتا رہا تھا۔ اس نے اپنا کچن بھی ایک بڑی سی لینڈ روور میں بنایا ہوا تھا۔ وہ اطمینان سے لینڈ روور کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا اور میں گہری نگاہوں سے اس کا جائزہ لیتا رہا۔ اچانک ہی مجھے ایک عجیب سی آواز سنائی دی۔ یہ آواز بس کے ہی کسی حصے سے آئی تھی، لیکن پھر فوراً ہی ایسا محسوس ہوا جیسے کسی نے کوئی سوئچ آف کر دیا ہو۔ میں چونک پڑا تھا۔ میرے کان اس آواز سے ناآشنا نہیں تھے۔ یوں لگا تھا جیسے کسی مخصوص ٹرانسمیٹر پر کسی نے رابطہ قائم کیا ہو اور فوراً ہی سوئچ آف کر کے اس رابطے کو منقطع کر دیا گیا ہو۔ میری متجسس نگاہیں چاروں طرف کا جائزہ لینے لگی اور اس ایک لمحے میں نہ جانے میرے ذہن میں کیا کیا خیالات آ کر گزر گئے۔ مجھے فوراً ہی یہ احساس ہوا تھا کہ یہاں بس میں کوئی ٹرانسمیٹر ضرور موجود ہے، لیکن ٹرانسمیٹر اور اس بے تکی جگہ۔ چیکاس کی شخصیت اچانک ہی میری نگاہ میں پراسرار ہو گئی تھی۔ میں برق رفتاری سے چاروں طرف نگاہیں دوڑانے لگا۔ بس میں بے شمار ایسی اشیاء موجود تھیں جن میں کوئی چھوٹا موٹا ٹرانسمیٹر چھپا کر رکھا جا سکتا تھا، لیکن کہاں، یہ اندازہ لگانا مشکل تھا، اور نہ ہی اتنا وقت تھا کہ میں ان اشیاء کا بغور جائزہ لوں۔ لیکن میرے ذہن میں سنسنی اور تجسس نے بسیرا کر لیا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ چیکاس جو کچھ نظر آتا ہے وہ نہیں ہے، اس کی شخصیت کا کوئی اور پہلو بھی ہے۔ بہرحال میں بس سے باہر نکل آیا۔ چیکاس کو اگر اس بات کا علم ہے کہ یہاں ٹرانسمیٹر پر اشارہ موصول ہوا ہے تو وہ یقیناً متجسس ہی ہوگا اور یہ سوچے گا کہ میں اس وقت بس میں موجود تھا۔ چنانچہ باہر نکل کر مختلف چیزوں کا جائزہ لینا ایک دلچسپ مشغلہ تھا اور میں بس سے کافی فاصلے پر نکل کر وہاں موجود چیزوں کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگا۔ چیکاس شاید دبے دبے پاؤں بس کے پاس پہنچا تھا اور مجھے وہاں نہ پا کر چوکنا ہو گیا تھا۔ پھر اس نے کئی آوازیں لگائیں اور میں تیزی سے اس کی جانب چل پڑا۔